बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बात कर रहे हैं हम इमरान खान साहब को यहूदी एजेंट करार दे दिया गया है हमारी क्या नाम है हुकूमत ने। और कल सारा दिन जो है वो इसके ऊपर ही बहस चलती रही है कि यहूदी एजेंट हैं। मौलाना साहब ने कहा था तो अब यहूदी एजेंट हो गए हैं। इसराइल की तरफ से एक जो कॉलम लिखा गया उसके ऊपर, और आज एक नई तकरीरी हुई है उसके ऊपर बात करेंगे। जो हमने 2 दिन पहले एक वीडियो बनाई थी उसमें आशिर ने बताया भी था कि कोई तब्दीली आ रही है, तो वो वाकई एक तब्दीली आ गई है। डीजी या एसआई की तब्दीली हुई है। वो कौन है हम जानेंगे आशिर से। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। सर, ये बताएंगे ये कौन है, इनका नाम। और आसिम वर्सेस आसिम हो गए, सॉरी नाम तो मैंने खुद ही ब्रेक कर दिया है। तो अच्छा। ये आसिम वर्सेस आसिम, नहीं क्या नहीं ये भी बड़े सैयद है और क्या नहीं सेम नहीं, सेम है? ये खैर सैयद नहीं है, ये मलिक फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं और मलिक खुशाब से फैमिली। इनका ताल्लुक़ अच्छा। है। ये बेसिकली एक आप कह लें फ़ौजी घराने से इनका ताल्लुक़ है। इनके जी। वालिद साहब भी अच्छी बड़ी पोस्ट पे रहे हैं पहले, अच्छा। बल्कि क्या नाम है, कोर कमांडर रावलपिंडी इनके वालिद साहब रहे हैं अच्छा। आईएएस ज़ियाउल हक के दौर में। और जो बड़ी दिलचस्प बात है, जो सबको याद रहने वाली बात है इनके हवाले से, जी कि जी। ये पीएचडी डॉक्टर हैं। ठीक है, अच्छा, ये इन्होंने, डॉक्टर हैं। जी पीएचडी डॉक्टर हैं इन्होंने। अच्छा। स्पेशलाइजेशन की हुई है पाकिस्तान यूएस रिलेशनशिप्स के ऊपर, ठीक है। एनडीयूस अच्छा, नेशनल मैं अगर डिफेंस आपसे यहाँ यूनिवर्सिटी से। जानना चाहूँ कि वो जो इससे पहले डीजीआई से थे वो भी मेरा ख्याल है कोई डॉक्टर थे, उन्होंने भी कुछ डॉक्टरियाँ तो यहाँ पे की नहीं हैं। नहीं नहीं, वो डॉक्टर नहीं थे, ये बहरहाल अच्छा। डॉक्टर है। डॉक्टरियाँ तो सब करते हैं, लेकिन ये एक जी। जो है ना, क्या है, सर्टिफाइड डॉक्टर हैं। सर्टिफाइड डॉक्टर हैं। और बड़े अच्छे, बड़े ऑनेस्ट ऑफिसर हैं। इनकी ख्वाहिश थी, इनके हवाले से जो चीज़ें चल रही हैं, कि पिछले 2-3 इनकी प्रमोशंस आई रैंक्स पे, जी लेकिन इन्होंने वो नहीं ली। और बरमला इन्होंने एक दो जगह पे कहा भी पहले कुछ टाइम में, कि मैं जो मेरा लास्ट ईयर होगा जी। जी। सर्विस का, मैं उसमें रैंक लूँगा। और अच्छा। उसी तरह हैरान कुन तौर पर इन्हें ये रैंक मिला है। रैंक मिल अभी गया। इनका आखिरी साल है, अगले साल इंशाल्लाह इनकी रिटायरमेंट है। सही। अब देखा यह जाएगा कि ये पिछली जो रवायत चल रही है, जैसे जनरल पाशा को एक्सटेंशन, या जनरल नदीम अंजुम जी जी, को बिल्कुल उनको मिली। एज DGISI एक एक्सटेंशन मिली थी, तो इनको भी अब वो मिलेगी या नहीं। नहीं मिलेगी। लेकिन देखा जाए तो एक अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखते ताल्लुक हैं, रख। और एक अच्छा साफ़ सुथरा बैकग्राउंड, कोई आप कह लें वो जो जिस तरह लिंक किया जाता है जी जी। फ़ौजी अफसरान को डिफरेंट सिनेरियोज के साथ, उस तरह का कोई सिलसिला इनके हवाले से अभी तक नहीं है, नहीं। अभी तक नहीं, मतलब है ही है नहीं। ही नहीं। कोई इस तरह की इन्वॉल्वमेंट का हमने कभी नहीं सुना, नहीं देखा। बड़े सर्विंग पाकिस्तान के लिए मुहिब वतन एक फ़ौजी अफसर हैं, तो जी। हम तो उम्मीद ही करते हैं कि पाकिस्तान के लिए बेहतर हो। और एक इंशाल्लाह। अच्छे कॉन्टेक्स्ट में पाकिस्तान और यूएस के रिलेशन को बड़ा अच्छा समझते हैं समझते टेक्निकल हैं। पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये एक अच्छा रुझान होगा सही है। पाक अमेरिका अभी ताल्लुकात। बात कर लेते थोड़ी सी पीटीआई के लिए कि पीटीआई के लिए अब कुछ थोड़ी नरमी आती भी आप देख रहे हैं इनके जी, थ्रू या नहीं? नहीं, नरमी तो आएगी, लेकिन वो पीटीआई के लिए नहीं होगी, वो अच्छा। किसी और सियासी जमात के लिए होगी नरमी। पीटीआई तो इसी तरह अपना केस लड़ती रहेगी। अगेन उसको, उस नरमी को इससे लिंक नहीं किया जा जी। सकता, इस तकर्रुरी से लिंक नहीं करेंगे। लेकिन हम देख रहे हैं कि आने वाले टाइम में एक सियासी जमात के लिए बहुत नरमी हमें होती हुई नज़र आने वाली है। आज भी जैसे हम बात करें तो सियासी जमात आप अगर पीटीआई नहीं है तो आप मेरा ख्याल है बता सर, ही दो दें। ही बड़ी सियासी जमातें हैं, एक मुस्लिम लीग नून है एक जो पीपल्स ऑलरेडी पार्टी है। नरमी इंजॉय कर रही है, जी। उसके बाद पीपल्स पार्टी रह जाती सर है। उन्होंने भी नरमी तो इंजॉय की है। नहीं, मतलब नहीं इंजॉय आप की कह है। लें पीएमशिप, प्राइम मिनिस्टर ऑफ अच्छा। पाकिस्तान की सीट, और बाकी बिल्कुल बिल्कुल। गुजरा अच्छा, पिछले दो यहीं अगर साल रुक से। जाएं थोड़ा सा, और मेरा ख्याल है कुछ खबरें ये भी गर्दिश कर रही हैं कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो बिलावल साहब आ रहे हैं। क्या इसमें कुछ है नहीं सच्चाई नहीं, या देखें, बदफहमी, अभी तो ये प्रोपेगेंडा है? टाइम के साथ पता चलेगा कि जी। वो पीएम बनते हैं या नहीं बनते। लेकिन हाँ, आपने बहुत वैलिड पॉइंट उठाया कि पिछले एक हफ्ते से तकरीबन जी। बिलावल भुट्टो जरदारी की मीडिया अपीयरेंस बहुत ज़्यादा बहुत हो ज़्यादा गई हो है। रही है। वो बहुत ज़्यादा खुल के बात कर रहे हैं, वफाक के मसाइल पे बहुत बात कर रहे हैं, वफाकी आईनी अदालत के हवाले से वो बहुत बहुत खुल ज़्यादा के बात बात कर रहे हैं। और बीपर्स उनके इस तरह होता नहीं बिलावल साहब जी। के हवाले से कि उनके ऑडियो टॉक मीडिया चैनल्स जी। के ऊपर चल रही हो, वो जी। जी। डिफरेंट टाइम शोज़ में, जो प्राइम टाइम शोज़ हैं पाकिस्तान के सैटेलाइट जी। टेलीविजन्स के, जी। उनके ऊपर आके उनके ऑडियो बीपर्स चल रहे हैं। तो अच्छा। ये एक तब्दीली है पीपल्स पार्टी के वैसे हवाले से। और एक और बात कि सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी दोनों बलूचिस्तान गए हुए हैं। तो अच्छा, ये कुछ नंबर गेम का कुछ मामला भी है। चल रहा गए तो वो ताज़ियत के लिए हैं, लेकिन है। जी। जी। क्योंकि वहाँ उनकी वज़ीर आला से भी मुलाकात शेड्यूल है, और वहाँ के जी। MNAs MPs से भी मिलना है। तो जो भी हुकूमत बनती है गिरती है पाकिस्तान में आज से पहले, उसका बिस्मिल्लाह उसकी जरदारी साहब बलूचिस्तान से ही बलूचिस्तान होती है। से तो स्टार्ट ये होती एक है। कड़ी नज़र आ नहीं रही तो है। अगर तो क्योंकि जो जब ये इलेक्शंस हुए थे उस वक़्त भी ये फैसला हुआ था कि 2.5 साल वाला।
تو ابھی تو میرا خیال ان بیچاروں کو 1 سال بھی نہیں ہوا. نہیں 2.5 سال کا فیصلہ تو خیر نہیں ہوا تھا, ایک اڑی اڑائی خبر آئی تھی کہ اگر آپ 2.5 سال آپ حکومت کر لیں, 2.5 سال ہم کر لیں گے, لیکن پیپلز پارٹی نے اس کے لیے مسلم لیگ نون سر بری طرح فیل ہوئی ہے نا. اگر وفاق میں اگر ہم دیکھیں تو مسلم لیگ نون کی کارکردگی زیرو ہے. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ نون لیگ کے جو منجھے ہوئے پرانے سیاستدان تھے وہ آپ کو نظر کہیں نہیں آ رہے. انہوں نے ینگسٹرز کو موقع دے دیا ہے کھل کے کھیلنے کا. ہم کسی بھی وزارت میں دیکھ لیں تو نئے لوگ بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کا کریڈٹ دینا چاہیے کہ سنگل ڈیجٹ میں جو ہے وہ لے آئے ہیں مہنگائی کو, اور 3 سال ہم پیچھے جا چکے ہیں. جی ٹھیک ہے, 3 سال پہلے جو مہنگائی تھی ابھی اس ٹائم وہ مہنگائی پہ ہم آ چکے ہیں, شرح مطلب بڑھ کم ہوئی ہے. تو میرا خیال ہے اس کو نہیں کریڈٹ لیں, اور ابھی ان کو ٹائم دینا چاہیے. اگر وہ انہوں نے بنا دیا وزیر اعظم. نہیں سر, وہ تو آج شہباز شریف صاحب نے کہا نا کہ ہم جلسے جلوس 2028 میں کریں گے, ابھی ہم کام کر رہے ہیں. انہوں نے مہنگائی کی شرح کم کی, ویری ویل ڈن, لیکن کیا ہی اچھا ہوتا کہ وہ کاروبار میں بھی اسی طرح کی تیزی لے کر آتے. کاروبار بڑھے گا تو لوگوں کو ایز سچ فائدہ ہونا شروع ہوگا نا. جس کے پاس کاروبار سے جو پیسے ہی نہیں کما رہا اس کے لیے مہنگائی کی شرح بے شک کم ہو جائے, اس کو اتنا خاص فرق نہیں پڑے گا. لوگوں کو کاروبار چاہیے, لوگوں کو روزگار چاہیے. اور اگر یہ اشیاء خرد و نوش پہ چیزیں کم ہو بھی رہی ہیں تو بجلی کے نرخ کہاں جا رہے ہیں, ان چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. آئی پی پیز کا مسئلہ اتنا آپ کہہ لیں سویئر ہو چکا ہے پاکستان میں کہ جماعت اسلامی پھر سے سڑکوں پہ آنے کے لیے تیار ہے. اتنا نان سیریس ہے. اس پہ ہم آگے اور مزید بات کریں گے. میرا خیال ہے آخر میں تھوڑی سی خان صاحب کے اوپر بات کر لیتے ہیں کہ ابھی آپ خان صاحب کا کیا فیوچر دیکھنے ہیں کہ جو اے ڈی جی عیسائی نئے آئے ہیں ان سے کوئی فرق پڑے گا؟ نہیں ان سے میرا نہیں خیال کوئی فرق پڑے گا, کیونکہ خان صاحب کے حوالے سے جو ایک آپ کہہ لینا جو ایک باؤنڈری لائن کریٹ کی گئی ہے وہ آل اوور دی پاک فوج اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ہم جو دیکھتے ہیں چیزیں, وہ ایک پیور لائن ہے. 9 مئی کے واقعات میں بالکل معافی نہیں ہے, اس پہ اور دیگر چیزیں جو خان صاحب نے اتنی ہارڈ لائن لی, میر جعفر میر صادق پہ کوئی معافی نہیں ہے, جنرل فیض والے معاملے پہ کوئی معافی نہیں ہے. خان صاحب نے کہا تھا وہ تو دونوں ہی اس کا مطلب ہے چلے گئے نا. نہیں بے شک ہم تو وہ بات ہی نہیں کر رہے, لیکن 9 مئی بھی تو ہو گیا نا, اس کو بھی تقریباً 2 سال گزر گئے ہیں. لیکن آپ کے جو اقوال جو آپ نے باتیں کی بھی ہوتی ہیں وہ آپ کے ساتھ ہوتی ہیں, اور خاص طور پر تب جب آپ ان پہ شرمندہ بھی نہ ہوں, آپ نے اس پہ کھل کر معافی بھی نہ مانگی ہو, آپ نئی سے نئی روز بات کرتے ہو. تو جب تک میرا خیال ہے عمران خان صاحب ان چیزوں سے پیچھے نہیں آتے تب تک عمران خان کے لیے راستے نہیں کھلیں گے. ٹھیک ہو گیا. ابھی میرا خیال ہے آخر میں یہ بتا دیں کہ یہودی ایجنٹ خان صاحب کو کہا جا رہا ہے, اور مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا کہ حکومت کے سر پہ سوار ہے. 1 سال ہو گیا عمران خان صاحب کو اسٹم وڈیالہ کے اندر, 1 سال سے بلکہ زیادہ ہو چکا ہے. باہر بھی نہیں ہے, نہ ان کی کسی نے تصویر دیکھی ہے, نہ انہوں نے نہ کسی نے ان کی آواز سنی ہے. اس کے باوجود جو ہماری حکومت ہے اس کے حکومت کے ساری حکومتوں پہ ٹھیک ہے نا, وہ بس پریشان ہوئے ہیں. بس جیسی کوئی چیز ملتی ہے تو وہ عمران خان صاحب کے اوپر تنقید شروع کر دیتے ہیں. افسوس کی بات ہے ریحان بھی, اس کو ادھر اینڈ کرتے ہیں بات کو, کہ افسوس کی بات ہے کسی کو بھی یہودی ایجنٹ یا کافر یا مشرک خود سے ڈکلیئر کرنا یا سرٹیفکیٹ دینا اچھے معاشرے کے لیے اگر نہیں ہے. اسرائیل کی بات کی جائے, اسرائیل میں ایک چلے وہ کالم شائع ہو جاتا ہے, لکھا جاتا ہے, تو اس کی خبر کے اوپر ہم اپنے بندے کے اوپر جو ہے کھل کے تنقید شروع کر دیتے ہیں کہ یار نہ تو ہم جو کہ اس کی وہ ہم نے دیکھی ہوئی ہے کہ اس نے کتنے اسٹیٹمنٹ دیے ہوئے اسرائیل کے خلاف, لیکن جو ہم نے میرا خیال ہے کھل کر اوپنلی جتنا کام اسرائیل کے حوالے سے عمران خان نے کیا ہوا ہے, اسرائیل کے خلاف کسی اور سیاسی رہنما نے اتنا اوپنلی نہیں کیا, سفارتی طور پر کیا ہوگا. اور کسی نے کالم لکھا یہود و نصارہ کا معاملہ کیا ہے, ہم اس کو تھوڑا سا ٹیکنیکلی بھی اگر دیکھیں کہ وہ ڈیوائیڈ اینڈ رول کرتے ہیں, ہمیشہ مسلمانوں کو آپس میں توڑتے ہیں اور انہی کو لڑواتے ہیں. اب انہوں نے ایک آرٹیکل لکھ کے چھیڑ خانی کی ہے, ہم بجائے ایز مسلم اسٹیٹ ان کو جواب دیتے ایک ہو کے ہم نے آپس میں لڑائی شروع کر دی. تو اس پہ چاہیے تھا, ہمیں موقع چاہیے تھا. ہم نے جو ہے ان کے اوپر خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ بیان اسٹارٹ کر دیا. اور سب سے بڑی بات میرا خیال ہے اس میں یہ ہوگی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا کوئی بیان نہیں آیا, جو کہتے تھے کہ دوستی ہے نا سر, انہوں نے تو کہہ دیا تھا کہ یہ سیاسی بیان ہے. ہاں جی, تو میرا خیال ہے دیکھیں گے کہ آگے مزید اور ہماری سیاست میں کیا کیا ہوتا ہے اور کیا کیا الزامات لگائے جاتے ہیں اور کیا وزیر اعظم چینج ہونے جا رہے ہیں اور کیا فرق آئے گا. انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ نے کے بعد.